अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। मादियत पसंदी ने बहुत सी ज़िंदगियों को निगल लिया है। ये सच है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सब कुछ अपना माल अल्लाह के रास्ते में देकर न जाओ, कहीं तुम्हारे जाने के बाद, इस दुनिया से जाने के बाद तुम्हारे वरसा दूसरों के आगे हाथ फैलाएं। ये हदीस बिल्कुल सही बात कहती है कि हम जो कमाते हैं हमारे वरसा का उस पर हक है, लेकिन बात ये सोचने की है कि ज़िंदगी में वो शख्स अपनी आखिरत के लिए क्या कमाता है। उसको तो ये हक भी दिया गया है कि 1/3 वसीयत वो किसी नए काम के लिए मख्तस करे, मस्जिद बनाए, मदरसा बनाए, पानी का कुआं बनाए। तो वो ये शख्स अपना ये हिस्सा या अपना ये हक क्यों इस्तेमाल नहीं करता। इसके अलावा ये हदीस हमें याद क्यों नहीं रहती कि हम जब अपने आप को कमतर समझें तो उन लोगों को देखें जिनके पास हमसे भी ज़्यादा कम नेमतें हैं। हम उनको क्यों देखते हैं जिनके पास हमसे ज़्यादा नेमतें हैं। असल चीज़ ये है कि हमारे पास दीन की समझ नहीं है। अगर हमारे पास दीन की समझ हो, खौफ़े खुदा रखते हों, तो जिनके पास माल है वो सिर्फ़ ये करें कि अपना बेसिक फ़र्ज़ जो ज़कात का है, हर कोई अपनी ज़कात पूरी दे, तो यकीनन मुआशरे में एक ऐसा निज़ाम कायम हो जाएगा जहाँ पर सबको हर चीज़ मुयस्सर होगी। मगर होता ये है कि दीन की कमी की वजह से हम समझते हैं, हमें मालूम ही नहीं होता या अक्सर लोगों को मालूम ही नहीं होता कि ज़कात हम पर फ़र्ज़ है। लोग उम्रे पे उम्रे किए जाते हैं, मगर उनके पड़ोस के घरों में बहुत सारे मसले होते हैं जो हम इन उम्रों को कम करके उनकी ज़रूरियात को पूरा कर सकते हैं। लोग ना सिर्फ़ उम्रे पे जाते हैं बल्कि अल्लाह माफ़ करे रियाकारी में आ जाते हैं। हाजी हज किए जाते हैं, उनकी दुकानों पे अल-हाज का बैनर आपको नज़र आता है, लेकिन उनके मामलात देखें। अपने मुलाज़मों को वक्त पर वो तनख्वाह भी नहीं देते, पूरी बोनस भी नहीं देते कि इनकी भी कुछ ज़रूरतें होंगी। हम अपनी मादा परत सोच में इस कदर आगे बढ़ गए हैं कि हमने इत्तेदाल के रास्ते को भी छोड़ दिया, इसराफ को भी छोड़ दिया। इसराफ तो उसको कहते हैं ना कि ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करना, इसको इसराफ कहते हैं। लेकिन हम इसराफ से ज़्यादा तब्ज़ीर के आदी हो गए हैं, यानी बिला वजह माल, जो अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, जिसको हम अपने लिए आखिरत का तोशा बना सकते हैं। क्योंकि कुरान में आता है कि जितना तुम खर्च करोगे उसके पीछे और आएगा और आएगा और आएगा। लेकिन हदीस है कि इंसान के पास अगर सोने की 2 वादियाँ भी हों तो वो चाहेगा कि उसके पास तीसरी वादी भी हो। हालांकि 2 वादियाँ भी सोने की ख़ास करके उसके किसी काम की नहीं हैं, लेकिन उसकी हिर्स और हवस इस कदर बढ़ी हुई है कि वो चाहेगा कि तीसरी वादी भी आ जाए। इसमें रियाकारी भी आ गई है, इसमें
اعتدال کا تو کوئی نام و نشان ہی نہیں ہے، صرف اور صرف تبذیر ہے، مادیت پرستی ہے۔ ایک چیز ہے لیکن دوسری بھی چاہیے، تیسری بھی چاہیے۔ یہ برانڈ کیوں چلتے ہیں؟ یہ کیفے، یہ ساری چیزیں جو دنیا میں مختلف قسم کی ہر چیز کے برانڈ ہیں، چاہے وہ کپڑے ہوں، چاہے بیوٹی سے متعلق کوئی بھی چیز ہو، چاہے کھانوں کے متعلق کوئی بھی چیز ہو، میں خاص کسی کے نام نہیں لوں گی، لیکن یہ کیوں بڑھتے جا رہے ہیں، پھلتے پھولتے جا رہے ہیں، ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا، ان کی ڈیمانڈ ہے تبھی یہ آ رہے ہیں۔ کوئی سیل لگتی ہے تو آپ نے شروع میں وہ منظر دیکھا جو ڈاکٹر عفان صاحب نے پورٹریٹ کیا، تو یہ کیوں بڑھتے جا رہے ہیں؟ ہمارے ملکوں میں مالز کیوں بڑھتے جا رہے ہیں؟ ہمارے ملکوں میں اسمال بزنس انڈسٹریز کا رجحان کیوں نہیں آ رہا؟ اس کو کیوں نہیں سپورٹ کیا جا رہا؟ اس لیے کہ مادیت پسند نے ہمیں اس طرف گامزن کر دیا ہے جہاں پر ہم لوگوں کو متاثر کر سکیں، جہاں پر لوگ ہم سے متاثر ہوں، ہماری عمارت سے متاثر ہوں، جہاں پر ہم صرف اپنے آپ کو الحاج کہلا سکیں۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اللہ نے یہ ہمیں زندگی، یہ نعمتیں جو مال کی صورت میں دی ہیں، یہ ساری چیزیں تھوڑے وقت کے لیے ہیں۔ بے شک ہم اپنے پیچھے والوں کے لیے بھی رکھ کے جائیں گے، لیکن بھلا ان کی ضرورتیں بھی کتنی ہوں گی؟ تو کیوں نہ ہم اس مال سے اس معاشرے کے لوگوں کو، وہ لوگ جن کی اللہ نے تقسیم میں تنگی رکھی ہے، ان کی آزمائش کے لیے، تو ہم ان کے لیے کچھ کر سکیں۔ ہم فیکٹریاں بھی کھول سکتے ہیں اگر اللہ نے ہمیں اتنا دیا ہے۔ ہم چھوٹے موٹے ادارے بھی بنا سکتے ہیں جہاں پر وہ لوگ، عورتیں، لڑکیاں آ کے محنت کریں اور اپنے گھر والوں کے لیے بہترین طریقے سے کچھ کما سکیں۔ ہم اس طرف سے دھیان کیوں نہیں دیتے؟ ہم نے لنگر کیوں کھول لیے ہیں؟ جو آتا ہے بیٹھ جاتا ہے، کھا پی کے چلا جاتا ہے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک جوان آدمی آیا کہ مجھے کچھ صدقہ دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں دے تو دیتا ہوں، لیکن مجھے ذاتی طور پہ یہ چیز پسند نہیں ہے۔ یہ اس سے اچھا ہے کہ تم پہاڑ سے لکڑیاں کاٹ کے لے کر آؤ اور وہ بیچو، تو یہ تمہارے لیے زیادہ اچھا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ حدیث میں بھی آتا ہے، مفہوم ہے کہ اللہ کو اوپر والا ہاتھ پسند ہے، اللہ کو نیچے والا ہاتھ پسند نہیں ہے۔ مانگنا، اشد ضرورت میں مانگنا، یہ بھی گناہ نہیں ہے، مگر اصل چیز یہ ہے کہ اللہ کو بغیر ضرورت کے مانگنا کچھ زیادہ پسند